अस्सलाम वालेकुम बच्चों। एक नए टॉपिक के साथ मैं आप लोगों के सामने फिर हाजिर हुआ हूँ। आज हम देखने वाले हैं समर वैकेशन एक्टिविटीज़ के बारे में कि हमें जो गर्मियों की छुट्टियाँ मिलने वाली है अभी, तो हम उन गर्मियों की छुट्टियों में क्या करें, अपना जो कीमती वक्त है उसे किस तरह से सही इस्तेमाल करें, वो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। यहाँ पर चंद बातें हैं, जैसे मुताल्ले का शौक़ पैदा करना। अब मतलब ये है कि रीडिंग करना है आप लोगों को। रीडिंग बहुत सारी चीज़ों की हो सकती है। आप अखबारात पढ़ सकते हैं, आपकी पसंदीदा जो किताबें हैं उन्हें पढ़ सकते हैं, जैसे कहानियों की किताबें हैं, और जो स्कूल से आप लोगों को हासिल हो रही है किताबें, जिन जमातों में आप लोग जाना चाहते हैं आगे, जिन जमातों में आप लोगों का एडमिशन होने वाला है, उन जमातों की, उन क्लासेस की आप किताबें अभी से हासिल कर सकते हैं और उनकी रीडिंग कीजिए। आप उन्हें पढ़िए, अखबारात पढ़िए, किताबें पढ़िए। एक दिन में एक फ़िक्स कर लीजिए वक्त, तो पढ़ने का जो शौक़ है आप लोगों के अंदर पैदा होगा और वो आपको आगे बहुत काम में आएगा। दूसरा है इंग्लिश। इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के ऊपर तवज्जो दीजिए। इंग्लिश जो है तो आने वाले वक्तों में या जमातों में आप लोगों को काफ़ी इम्पोर्टेंट है वो। तो इसके लिए अभी से आप लोगों की इंग्लिश स्पीकिंग, उसके अंदर ग्रामर वगैरह है, जितनी भी चीज़ें हैं इंग्लिश से रिलेटेड, वो आप लोगों को अभी से सीखना ज़रूरी है। इसलिए अभी उसे सीखिए, उसके ऊपर ज़ोर दीजिए, ध्यान दीजिए उसके ऊपर। इसके बाद आता है आप लोगों की राइटिंग, है ना, यानी खुशखत लिखने की कोशिश करना, जिसे हम लोग खुशखती कहते हैं। तो उर्दू, इंग्लिश, हिंदी, मराठी, जितनी भी ये ज़बानें हैं हमारी, हम स्कूल में जो हासिल कर रहे हैं तालीम जिनसे, तो वो आप लोगों को बेहतर लिखते हुए आना चाहिए। जितनी आप लोगों की राइटिंग अच्छी रहेगी, तहरीर जितनी अच्छी रहेगी, उतनी ज़्यादा मार्क्स आप लोग आने वाली क्लासों में 10वीं 12वीं में हासिल कर सकते हो। तो इसके लिए तहरीर बेहतर होना बहुत ज़रूरी है। अच्छी राइटिंग बनाइए, इंग्लिश की भी राइटिंग अच्छी कीजिए, उर्दू की, हिंदी की, मराठी की। किताबत जो है तो ज्वाइन कीजिए, और बेहतरीन अच्छा आप लोग कॉपी में लिखने की भी जो है तो प्रैक्टिस कर सकते हैं। रोज़ाना 5 लाइन, 10 लाइन, इस तरीके से आप लोग इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन कोशिश कीजिए। इसी तरह कंप्यूटर सीखना। कंप्यूटर आज के दौर में कितना इम्पोर्टेंट है आप लोगों को पता है। जहाँ भी हम लोग जाते हैं वहाँ पर आप लोग कंप्यूटर पर काम करते हुए लोगों को देखते ही होंगे। तो कंप्यूटर सीखना बहुत इम्पोर्टेंट है ना। कंप्यूटर में बहुत सारे कोर्सेज आते हैं, बेसिक कोर्स भी रहते हैं, जैसे MSc IT का कोर्स है। तो MSc IT कोर्स आप लोग कर सकते हैं। कंप्यूटर की बुनियादी मालूमात आप लोग हासिल कर सकते हैं। यूट्यूब के ज़रिए, गूगल के ज़रिए कंप्यूटर से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आप लोग हासिल कीजिए। उसके जो बुनियादी कोर्सेज़ है वो भी आप लोग जो है तो करने की कोशिश कीजिए। कंप्यूटर बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखें। और आगे अगर कंप्यूटर नहीं आएगा आप लोगों को चलाते हुए, तो बड़ी दिक्कत का सामना आप लोग करेंगे। इसके लिए कंप्यूटर पर अभी से ध्यान देने की ज़रूरत है। इसी तरह सिलाई क्लास, आप लोग सिलाई क्लास जा सकते हैं। मेहंदी क्लास वगैरह भी जो है तो आप लोग जा सकते हैं, जहाँ पर आप लोग बुनियादी जो चीज़ें हैं उसकी सीख सकते हैं, ताकि आइंदा आने वाले वक्त में अगर आपको पैसों की ज़रूरत होती है तो इनके ज़रिए भी आप लोग थोड़ा बहुत पैसा जो है तो कमा सकते हैं और अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हैं। इसी तरह मुकाबला जाती जो इम्तहानात होते हैं, जैसे स्कॉलरशिप है, ओलंपियाड है, और 12वीं के बाद नीट का एग्ज़ाम है, UPSC है, MPSC है, ऐसे एग्ज़ाम की जो तैयारियां होती है, उनकी तैयारी सिर्फ उस वक्त नहीं की जा सकती है। इसकी तैयारी के लिए बहुत पहले से सब करना पड़ता है, स्टडी उसके लिए पहले से होती है। तो अभी से मालूमात लीजिए उससे मुताल्लिक, और कौन सी बुक्स है, कौन से सोर्सेज हैं जिसके ज़रिए आप इनकी स्टडी कर सकते हैं, कहाँ पर कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। जो करंट अफेयर्स चल रहे हैं, अखबारात है, न्यूज़ चैनल्स है, उनके ज़रिए भी आप लोग बहुत सारी मालूमात अपने पास इकट्ठा कर सकते हैं। तो मुकाबला जाती इम्तहानात की तैयारी कैसे की जाए, कौन कौन से एग्ज़ाम आप दे सकते हैं, आगे आप क्या बनना चाहते हैं, इससे मुताल्लिक अभी जो वेकेशन है हम लोगों की, इसके अंदर आप लोग जो है तो डिसीज़न लीजिए। इसी तरह अगली जमात की जो किताबें आप लोगों को मिलेगी उसको हासिल कीजिए। अगर क्लासों से या जमातों से आपको स्कूल से नहीं मिल रही है किताबें, तो आपके अपने रिश्तेदारों के पास वो किताबें देखिए। भाई बहन या चचा बाबा जितने भी बच्चे हैं, आप लोग अगर आप लोगों के कांटेक्ट में है अगर, तो उनसे उन किताबों को हासिल कीजिए और उसका मुताला शुरू कर दीजिए छुट्टी के दिनों में।
اسی طرح آپ کے والدین جو بھی کام کرتے ہیں نا، اپنے ابو، چاچا، بابا، ماما جو بھی کام کرتے ہیں گھر میں، اگر والدین اپنی امی اگر کوئی کام کرتے ہیں تو ان سے کاموں کو سیکھیے. کون سا کام کب آئے گا، کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا. ان کاموں کو سیکھیے، ان کاموں کو کرنے کی کوشش کیجیے، ان کی مدد کیجیے ان کاموں میں. چھٹی کے دنوں میں آپ لوگ ایسا نہیں ہے کہ صرف گھومنا ہے، بلکہ ان کی مدد کریے آپ لوگ. اور دیکھیے کہ ہمارے والد صاحب، ہماری والدہ کس طریقے سے محنت کے کاموں کو کرتے ہیں، ہم کو کس طریقے سے پال پوس کر جو ہے تو بڑا کر رہے ہیں. تو ان کی بھی ہیلپ کیجیے آپ لوگ اور ان کاموں کو سیکھیے. دیکھیے ابھی کورونا کا وقت تھا تو اس میں بہت سارے کام ایسے تھے جو ہم باہر جا کر نہیں کر سکتے تھے، لیکن کچھ کام ایسے بھی تھے جو ہم نے گھروں میں بیٹھ کر جو ہے تو ان سے روپیہ پیسہ کمائے ہیں. تو گھر میں جو کام ہوتے ہیں ان کو بھی سیکھیے. ان کو کرنے کے لیے ایک ٹائم ٹیبل کی ضرورت ہوتی ہے نا. کسی بھی چیز کو اگر صحیح مقصد کو اگر ہمیں حاصل کرنا ہے، مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ایک منصوبہ بندی کی ضرورت ہوتی ہے. تو اپنا ایک ٹائم ٹیبل بنائیے، ایک ذاتی ٹائم ٹیبل بنائیں آپ لوگ اپنا، کہ صبح اٹھنے کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے، صبح اٹھنے کے بعد کہاں جانا ہے، کیا پڑھنا ہے. نماز کی اس کے اندر پابندی رہنا چاہیے، قرآن شریف پڑھنے کی پابندی رہنا چاہیے، اچھی عادتوں کو اپنائیں. تو ایک ٹائم ٹیبل فکس کیجئے کہ مجھے صبح اٹھنے سے لے کر رات میں سونے تک کون کون سے کاموں کو کب کب کیا کرنا ہے. اسی طرح جسمانی کثرت پر توجہ دینا ہے ہمیں، یعنی ورزش وغیرہ کیجئے. جب ہمارا بدن یا ہمارا جسم جب صحت مند رہے گا تو ہی دماغ جو ہے تو صحت مند ہو سکتا ہے نا. تو کھیل کے لیے بھی آپ لوگ وقت دیجئے برابر. شام کے وقت جو ہے تو آپ لوگ کھیلنے کے لیے جائیں، یا صبح صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد بھی جو ہے تو آپ لوگ کھیلنے کے لیے یا کسرت کے لیے جا سکتے ہیں. آس پاس کے چھوٹے موٹے جو گارڈن ہے اس کے اندر جائیے، آپ لوگ کسرت کیجیے، واکنگ کیجیے، ہے نا. تو یہ سب چیزوں سے آپ کا جو باڈی ہے، جو ہمارا جسم ہے، وہ بھی صحت مند رہے گا. اسی طرح ہر انسان کو اپنی کمزوریوں کا پتہ ہوتا ہے کہ میں کس چیز میں کمزور ہوں، مجھے کیا نہیں آتا ہے. تو وہ جو کمزوریاں ہیں وہ آپ کے ٹیچرز یا آپ کے پیرنٹس کو اتنی نہیں پتہ ہوگی جتنی آپ کو پتہ ہے. تو ان کمزوریوں کا پتہ لگا کر ان کو دور کرنے کی کوشش کیجیے. ہو سکتا ہے آپ کی کمزوری انگلش پڑھنے میں ہوگی، ہو سکتا ہے آپ کی کمزوری میتھس کے پرابلمس میں ہوگی، ہو سکتا ہے آپ کی کمزوری رائٹنگ میں ہوگی. تو ان کمزوریوں کو دور کرنے کی کوشش کیجیے. آج موبائل کے اندر کیا نہیں ہے، موبائل کا بیکار جو یوز نہ کرتے ہوئے اس کے اندر اچھی ڈکشنری جو ہے تو ڈاؤن لوڈ کیجیے، اور گوگل کے ذریعے بھی معلومات لیجیے کہ کس ورڈز کا کیا میننگ ہوتا ہے، ہندی میں کیا ہوتا ہے، انگلش میں کیا میننگ ہے. تو بہترین سے بہترین جو ہے تو آپ لوگ معلومات حاصل کر سکتے ہیں موبائل کے ذریعے بھی. جو ہے تو اپنی کمزوریوں کو دور کرنے کی کوشش کیجیے. یوٹیوب چینل پر جا کر جو آپ لوگوں کو پتہ کرنا ہے آنے والے وقت میں یا آنے والے دور میں آپ کیا بننا چاہتے ہو، پولیس بننا چاہتے ہو، ڈاکٹر ہو یا ٹیچر بننا چاہتے ہو، تو آپ کیسے بنیں گے، کیا کیا ہوتا ہے اس کے بعد، 12ویں کے بعد کیا ہے، 10ویں کے بعد کیا ہے، کون سے پیشہ ورانہ کورسز ہے، 10ویں بعد ہم کیا کر سکتے ہیں، 8ویں بعد ہم کیا کر سکتے ہیں. یہ سب چیزوں کی معلومات آپ لوگ لیجیے اس کے اندر. یہ سب کے ساتھ ہی ساتھ چھٹیوں کے دنوں میں 1 دن 2 دن 3 دن جتنی آپ کی پیسے یا روپیے پیسوں کی جو ہے، آپ جتنا خرچ کر سکتے ہیں اس حساب سے کسی صحت افزا مقام پر جائیے، وہاں کی سیر کیجیے، وہاں جو قدرتی مناظر ہے ان سے لطف اندوز ہوئیے. اور اچھا گھومنا پھرنا بھی جو ہے تو ہونا چاہیے تاکہ آپ کا موڈ فریش ہو، تھوڑا بہت جو ہے تو ماحول بھی بدل جائے. تو بچوں، یہ جو میں معلومات آپ لوگوں کو دیا ہوں یہ صرف ایک خاکہ ہے، ایک آپ لوگوں کا دماغ میں ایک کچھ باتیں ڈالنا تھی یہاں پر. آپ لوگ اپنے طریقے سے اس سے بہتر کر سکتے ہیں کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے آپ کیا ہو. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا اور آپ جو ہے تو اس سے فائدہ ضرور حاصل کریں گے. اور جب آنے والی کلاس میں جب آئیں گے آپ تو اپنے ساتھ کچھ نیا لے کر آئیں گے کہ آپ لوگوں نے کچھ سیکھ کر آئے، آپ کے اندر کانفیڈنس پیدا ہوگا اس سے. اب اتنا ہی میں ویڈیو میں کہنا چاہتا ہوں.